बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको मरियम औरंगजेब का भेस बदलकर अस्पताल का खुफिया दौरा मजाक बनने पर औरंगजेब ने भेस बदलकर जिना अस्पताल और चिल्ड्रन अस्पताल का दौरा किया। लोग उल्लू हैं, उनको समझ में नहीं आता, नजर नहीं आता कि ये खुफिया दौरा कह रही हैं। वो माँ जो अपने 4 बच्चे छोड़कर आशना के साथ भाग जाती है, ये सब गलत तेल की वजह से होता है। 4 बच्चों को छोड़ के वो आशना के साथ भाग रही है, तो इसका कुकिंग ऑयल से क्या ताल्लुक है? कुकिंग ऑयल से बड़ा गहरा ताल्लुक है। जेदा जी ने ये नहीं बताया कि खुराक हराम की हो या हलाल की हो, इससे भी कोई फर्क पड़ता है कि नहीं, इस पर जेदा जी मुकम्मल खामोश हैं। जावेद चौधरी के इस इंकशाफ पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे भी दिखाएंगे। नून लीग ने एक वीडियो जारी की जिसमें दावा किया गया कि मरियम औरंगजेब बड़ी मरियम की हिदायत पर भेस बदलकर जिना अस्पताल और चिल्ड्रन अस्पताल का दौरा कर रही हैं। लेकिन दिलचस्प चीज देखें, शायद ये पहला अस्पताल है जहां डॉक्टर मरीजों को छोड़कर एक भेस बदली हुई औरत जो चंगड़ी दिखाई दे रही थी इसका हाल चाल पूछते नजर आए। कैमरे का रिजल्ट देखकर साफ पता चलता है कि बड़े जदीद कैमरों से फिल्म बंदी की गई है। स्क्रीन पर देखें, कैमरा मैन ने इस उम्मीद पर कि सामने से मरियम औरंगजेब नमूदार होने वाली है पोजीशन पहले ही संभाल रखी थी। अस्पताल के अंदर जगह जगह असलहे से लेस पुलिस वाले खड़े थे। ये बिल्कुल वही काम था जो मरियम ने किया था कि कैमरे घर के अंदर लगाकर घर में अचानक दाखिल होने के लिए इजाजत लेना कि मैं अंदर आ जाऊं। यानी ये कोई खुफिया दौरा नहीं था बल्कि एक ड्रामा था। ये दौरा सोशल मीडिया पर खूब मजाक और तबसरों की जीनत बना। सहाफी रजी ताहिर ने तबसरा किया, मरियम औरंगजेब का भेस बदलकर जिना अस्पताल का दौरा पूरी कैमरा टीम के साथ। इस पर नून लीगी बत्ती वाले लिफाफे ने कहा, पुराने जमाने में बादशाह अपनी अवाम में भेस बदल कर निकलते थे और अवाम के मसाइल देखते थे। आज ये सब मरियम सरकार में हो रहा है। इस पर एक सोशल मीडिया सार्फ ने जवाब दिया। बादशाह वीडियो भी साथ साथ बना रहा था। इमरान अफजल राजा ने मज़ाहिया अंदाज में कहा, मेंढक पर चादर डाल दो, फिर भी अपने बेढंगे हुलिये और चाल ढाल से पहचाना जाता है, वरना कैमरामैन को कैसे पता चला कि ये डड्डू चार्जर है और इसकी वीडियो बनानी है। अदाकार असद मलिक ने कहा, बाकी बातें एक तरफ, कैमरामैन के लिए यकीनन दाद बनती है कि इसने राज फाश नहीं होने दिया कि कोई आम हस्ती अस्पताल के दौरे पर है। इस पर एक सोशल मीडिया सार्फ ने लिखा, कैमरामैन ने भी भेस बदला हुआ था। तो आप घरेलू खातून की तरह बड़ी सी चादर ओढ़ने को हुलिया बदलना समझते हैं। एक आपके साथ ये जो 4 अफराद मुसलसल नजर आ रहे हैं, एक ग्रीन मास्क वाला भाई है, एक ये ऑफ वाइट कुर्ता शलवार वाला बंदा है, पीछे ये एक और खातून है। तो कैमरा मुसलसल आपके साथ चल रहा है जिसमें लोग भी झांक रहे हैं। लोग उल्लू हैं, उनको समझ में नहीं आता, नजर नहीं आता कि ये खुफिया दौरा कह रही हैं आप। हॉस्पिटल ऑफिशियल्स आपको ब्रीफ कर रहे हैं वहां पे खड़े होकर, और आपने बताया कि जी चीजें बहुत बेहतर हैं, लोग बड़े खुश हैं जब बात हुई है और हालात बेहतरीन, लोगों की जानिब से तारीफें। ये सिर्फ इनके अपने दावे हैं। जियो की ब्रेकिंग न्यूज पर सहाफी शाहिद असलम ने जवाब दिया, भेस बदल लिया ते कैमरामैन पूरे ने ਐਵੇਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਗਵਰਨੈਂਸ ਦਾ ਗੈਪ ਫਿਲ ਹੁੰਦਾ। जनाब मेहनत करनियां पैंदियां ने, कमले भेस बदलने पैंदे ने। मुकद्दस फारूक अफान ने ट्वीट किया, वुज़रा भेस बदल कर अवाम में मत जाएं, किसी ने पहचान लिया तो मसला हो जाएगा। नून लीगी लिफाफा जिसने मरियम औरंगजेब की तारीफ करनी थी वो भी मान गया। वसीम अब्बासी ने तारीफ की बजाय लिखा, वैसे मुझे भी लगता है इसको सब ने पहचान लिया। एक सोशल मीडिया सार्फ ने कहा, अमले को पहले ही पता था, इनकी इतनी जरूरत ही नहीं कि अवाम के दरमियान बगैर सिक्योरिटी चले जाएं। कैमरामैन कोई जिन था जो अवाम को नजर नहीं आ रहा था। एक और सोशल मीडिया सार्फ ने मरियम औरंगजेब की स्क्रीन पर दिखने वाली एडिट तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, मरियम औरंगजेब का भेस बदलकर जिना और चिल्ड्रन अस्पताल का दौरा। एडवोकेट इजाज नवाज ने हकीकत पर मबनी सवाल उठाया, मरियम औरंगजेब भेस बदलकर जिना अस्पताल पहुंच गई मगर कैमरा, प्रोटोकॉल और डॉक्टर साथ देखा जा सकता है। ये कौन सा खुफिया दौरा था? एक और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट ने कहा, भेस बदलने वाली अदाकारी मरियम औरंगजेब से मरियम नवाज ज्यादा बेहतर कर सकती थी। शोबाजी का मजा भी आना था। बेशक पंजाब पुलिस यूनिफॉर्म वाली टिकटॉक देख लें, किड़िक किड़िक किड़ी जीदा चंगड़ के नाम से मशहूर मालशी लिफाफा समझे जाने वाले सहाफी जावेद चौधरी ने अपने इल्म के जोर पर नया इंकशाफ किया कि बेटा जो अपने बाप के साथ गुस्ताखी करता है, वो माँ जो अपने 4 बच्चे छोड़कर आशना के साथ भाग जाती है, ये सब चीजें खुराक की वजह से होती हैं। अगर आप अपनी खुराक बदल लें तो मुजरिम से अच्छा इंसान और अच्छे इंसान से मुजरिम बन सकते हैं। इन सब चीजों में कुकिंग ऑयल अहम किरदार अदा करता है। ऑयल का इस्तेमाल मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता। बेटा जो अपने बाप के साथ गुस्ताखी तो नहीं कर सकता, लेकिन अगर बेटा कर रहा है या माँ है अपने 4 बच्चों को छोड़ के वो आशना के साथ भाग रही है, तो आखिर कोई ना कोई वजह तो होगी ना उसके।
اور یہ وجہ یاد رکھیے گا، یہ خوراک ہے، کوکنگ آئل سے بڑا گہرا تعلق ہے، یہ ہم آپ کو آج کی ویڈیو میں بتائیں گے۔ بیٹے اور بیوی کے کردار میں بگاڑ خوراک اور تیل کی وجہ سے ہوتا ہے۔ بیوی کو چھوڑیں، صرف اس کے بیٹے کو ہی دیکھ لیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ وہی جاوید چودھری ہے جس کا اپنا بیٹا 12 نومبر 2021 کی صبح ویگو ڈالے میں بیٹھ کر بدماشی کرتے ہوئے شراب کے نشے میں خواتین اساتذہ کو ہراساں کرنے کے الزام میں ساتھیوں سمیت گرفتار ہوا تھا۔ سب کے کریکٹر میں جو بھی تھوڑی بہت جھول ہے وہ خوراک سے ٹھیک کریں، آپ باقی سارے کام چھوڑیں۔ ہاں یہ ضرور ذہن میں رکھیں، جیدا جی نے یہ نہیں بتایا کہ خوراک حرام کی ہو یا حلال کی ہو، اس سے بھی کوئی فرق پڑتا ہے کہ نہیں، اس پر جیدا جی مکمل خاموش ہیں۔ یاد رہے یہ وہی جاوید چودھری ہے جو حال ہی میں مردانہ کے نام سے دوائی پھکی بھی لانچ کر چکا ہے۔ آج کی بونگی پر ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا، مجھے لگتا ہے کہ جاوید چودھری کو ایک اچھے دماغی ڈاکٹر کی ضرورت ہے۔ یہ آدمی صحافت میں ننگا ہونے کے بعد اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھا ہے۔ ایک نے کہا چند سوالات ہیں جاوید چودھری سے کہ اگر کوکنگ آئل کردار پر اثر انداز ہوتا ہے تو لفافہ صحافت کا جنم کس تیل میں ہوا؟ کیا سیاستدان لفافہ اینکرز قوم کو گمراہ غلط تیل استعمال کر کے کر رہے ہیں؟ جاوید چودھری خود کون سا برانڈ استعمال کر رہے ہیں جو انہیں حقیقت پسندی سے اتنا دور لے گیا؟ ایک پروگرام میں نون لیگی مشتاق منہاس نے جاوید لطیف والا انکشاف کرتے ہوئے کہا، نواز شریف نے فارم 47 کی حکومت لینے سے انکار کر دیا تھا لیکن پھر پرابلمز شروع ہو گئیں۔ اس کے بعد نواز شریف کو زبردستی حکومت دے دی گئی۔ کلپ دیکھیں۔ میاں صاحب مرکز میں حکومت بنانے کے قائل نہیں تھے۔ میاں صاحب نے جب سختی سے انکار کیا تو پھر پرابلم شروع ہو گئی۔ اس پر صحافی طارق متین نے جواب دیا، نصیب و لال سے گن پوائنٹ پر فحش گانے زبردستی بنوائے جاتے تھے۔ نصیب و لال جو ہے وہ کہتی تھی کہ انٹرویو میں فحش گانے اس لیے گاتی ہوں، مجھ سے بزور اسلحہ یہ گانے گوائے جاتے ہیں، مجھے مجبور کیا جاتا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب سے زبردستی حکومت بنوا دی گئی، یعنی ایک لوٹ کا مال ہے آپ کو دے دیا گیا اور کہا یہ لوٹ کا مال رکھو اپنے پاس بزور اسلحہ۔ اظہر مشوانی نے طنز کیا، کہا زنا بالجبر تو سنا تھا، حکومت بالجبر پہلی بار سنا ہے۔ صحافی نادر بلوچ نے لکھا، 17 سیٹوں والا کہہ رہا تھا کہ ہم مرکز میں حکومت نہیں بنائیں گے لیکن پنجاب میں بنائیں گے۔ پھر لیاقت چٹھا کی پریس کانفرنس نے بتایا کہ تم پنجاب وچ بھی نہیں جیتیا، لہٰذا مرکز وچ تیری ہی حکومت ہوئے گی، تو یہ بھگتیں گا۔ نواز شریف کے صحافی نجم سیٹھی کا بیان دیکھیں، کہا عمران خان پاکستان کی تاریخ کا واحد لیڈر ہے جو ہیرو ہے۔ بھٹو بھی کبھی ہیرو نہیں تھا، محترمہ بھی ہیروئن نہیں تھی، عمران خان واحد لیڈر ہے جو شروع سے ہیرو ہے۔ یوتھ کو عمران خان میں ایک نیشنلسٹ نظر آتا ہے۔ مزمل اسلم نے لکھا، ایک عام بنگلہ دیشی سے ملاقات ہوئی، وہ اب تک یہ سمجھ رہا تھا کہ خان صاحب جیل سے آزاد ہو چکے ہیں۔ میں نے اسے بولا نہیں، وہ ناحق بدستور قید ہیں۔ جواب میں بولا عمران خان بنگلہ دیش کی عوام کا پسندیدہ شخص ہے۔ اور نواز شریف جواب ملا وہ دوسرا حسینہ واجد ہے۔ اندازہ لگائیں، بات پاکستان سے بہت آگے کی ہے۔ یہ عید بھی خان کے بغیر سادگی سے منانی ہے۔ مولانا طارق جمیل نے پاکستان کے موجودہ حالات پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا، میں نے اپنی 17 سالہ زندگی میں پاکستان میں ایسا ظلم نہیں دیکھا جو اب ہو رہا ہے، لیکن رات کتنی ہی لمبی کیوں نہ ہو، صبح کو آنے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ عمران افضل راجہ نے لکھا، اس سے بڑا تھپڑ ان لوگوں کے منہ پر کیا ہوگا جو کہتے ہیں کہ وہ جی پہلے بھی ایسا ہوتا تھا۔ چند ٹکوں پر بیکنے والے چند میڈیائی دانشوروں نے ظلم اور زیادتی کو بھی نارملائز کر دیا۔ اسد طور کا یہ بیان دیکھیں، کہا عید کا دن ہے، یہ نارمل دن نہیں ہے میرے لیے۔ پاکستان کی تاریخ کا مقبول ترین لیڈر عمران خان اپنی اہلیہ سمیت اڈیالہ جیل میں قید ہیں، آپ سب ان کے لیے دعا کریں۔ عمران خان کو عید کی نماز نہیں پڑھنے دی، جیل میں عید نہیں ہوتی بلکہ جیل ہوتی ہے۔ انور لودھی نے لکھا، جو ایک قیدی کو جیل کے اندر مسجد میں عید کی نماز سیکیورٹی رسک کی وجہ سے نہیں پڑھنے دیتے، وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ملک محفوظ ہاتھوں میں ہے۔